जेल में कैद वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपनी बेटी बेनज़ीर को सालगिरह के मौका पर ऐसा क्या तोहफ़ा दिया कि जिसे कोई सोच भी नहीं सकता। मिस्टर ज़रदारी से पहले बेनज़ीर का किसके साथ रिश्ता तय हो चुका था, लेकिन मोहतरमा ने खुद इनकार कर दिया। बेनज़ीर भुट्टो की गैर शादीशुदा होने पर कौन गंदे गंदे लतीफ़े बनाकर अखबारों में छपाया करता था। इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो का अपना ही सगा भाई उसे वज़ीर आज़म मानने से क्यों अनकारी था। और हाँ, बेनज़ीर भुट्टो की ऐसी कौन सी कमज़ोरी थी कि जिसके बारे में मीडिया खामोश है। वो कौन सियासतदान था जिसने बेनज़ीर भुट्टो की नंगी तस्वीर को हेलीकॉप्टर से फेंका था। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो शहीद की ज़िंदगी के चंद ऐसे राज आप तक शेयर किए जाएंगे जो उनके साथ ही दफन हो गए। लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए ज़ाविया फैक्ट्स को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। 21 जून 1953 के रोज़ कराची में रवायती सिंधी घराने में जन्म लेने वाली बेनज़ीर भुट्टो को सिखाई जाने वाली पहली ज़ुबान इंग्लिश थी। वो बाद में सिंधी और उर्दू भी बोलने लगी। दोस्तों, आप अपने अजीज़ो अकारिब को रियल नेम के अलावा किसी प्यारे नेम से बुलाते होंगे। क्या आप जानना चाहेंगे कि मिस्टर भुट्टो अपनी लाडली बेटी बेनज़ीर को क्या कहकर पुकारते थे? भुट्टो अपने बच्चों में सबसे ज़्यादा प्यार बेनज़ीर से करते थे और इन्हें पिंकी बुलाते। पापा की पिंकी का बचपन शहजादियों जैसा दिलकश और हसीन था। बेनज़ीर भुट्टो को तारीख के औराक में दुख्तर मशरिक और आयरन लेडी के नाम से याद किया जाता है। 70 की दिहाई में बेनज़ीर भुट्टो ने जॉब शुरू की। उन्होंने महमूद शाम के हफ्त रोज़ा मयार में पहली नौकरी की थी। 1975 में बेनज़ीर भुट्टो सरकारी नशरियाती अदारे PTV पर एनकाउंटर के नाम से एक प्रोग्राम की मेज़बानी भी करती रहीं। एक इंटरव्यू में आप दोस्तों ने आसिफ अली ज़रदारी को ये कहते देखा होगा कि बीबी शहीद की याद मेरी कमज़ोरी है। तो क्या आप जानना चाहते हैं कि बेनज़ीर भुट्टो की कमज़ोरी क्या थी? बीबी की कमज़ोरी मीठा थी। एक रोज़ मोहतरमा मज़े मज़े से जलेबियाँ खा रही थी कि इनके साथी हंसने लगे। फिर क्या था कि बीबी मुस्कुराते हुए बोली, आई कैन नॉट रेजिस्ट स्वीट्स। एक बदनसीब कैदी बाप ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपनी जानशीन बेटी बेनज़ीर को उनके सालगिरह पर ख़त लिखा, जिसके मंदरजात पेशे खिदमत हैं। मैं जेल की सलाखों के पीछे से तुम्हें क्या तोहफ़ा दे सकता हूँ, जहाँ से मैं अपना हाथ भी बाहर नहीं निकाल सकता। बस आज मैं तुम्हारे हाथ में अवाम का हाथ देता हूँ। दोस्तों, छोटी उम्र में ही बीबी को जेल की हवा खानी पड़ी। बेनज़ीर भुट्टो ने 1979 से 1984 तक का अरसा मुख्तलिफ जेलों में कैदोबंद की सोबतें झेलने और नज़रबंद रहते हुए गुजारा। बेनज़ीर भुट्टो के वालिद जनाबे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो तो वज़ीर आज़म थे ही, लेकिन बेनज़ीर के दादा भी वज़ीर आज़म रहे। जी हाँ, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के वालिद सर शाह नवाज़ भुट्टो क़याम पाकिस्तान से कबल जौनागढ़ रियासत के दीवान यानी वज़ीर आज़म थे। इंडियन प्रेस ने पहली बार बेनज़ीर भुट्टो को उस वक्त हाईलाइट किया जब सकूत ढाका के बाद जंगी कैदियों की रिहाई के लिए वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के इंदिरा गांधी से शिमला में मुज़ाकरात हुए, तो उस मौका पर बेनज़ीर भुट्टो भी साथ थीं। जनरल ज़िया के दौरे हुकूमत में अप्रैल 1986 को जब बेनज़ीर भुट्टो वतन वापस आईं तो अवाम के ठाटे मारते समुंदर ने उन्हें वेलकम किया। उस मौका पर शायर अवाम हबीब जालिब ने कहा था, डरते हैं बंदूकों वाले एक निहत्ती लड़की से, फैले हैं हिम्मत के उजाले एक निहत्ती लड़की से। डरे हुए हैं, मरे हुए हैं, लर्जीदा लर्जीदा हैं, मुल्ला ताजिर जनरल जियाले एक निहत्ती लड़की से। ताकतवर फौजी आमिर के दौर में बेनज़ीर भुट्टो के लिए सियासत कांटों की सेज थी और सरकारी मीडिया बेनज़ीर भुट्टो की मुसलसल किरदार कशी पर मामूर था। तब बेनज़ीर भुट्टो की गैर शादीशुदा होने पर गंदे गंदे लतीफ़े बनाए जाते, तो कभी इशारों कनायों में घटिया और गलीज़ किस्म का प्रोपेगेंडा किया जाता। बेनज़ीर भुट्टो को जंग के गद्दी नशीन फैसल सालेह हयात से शादी के लिए पेशकश की गई। चूँकि फैसल कम तालीम याफ्ता और बोरिंग किस्म के इंसान थे, तो जनाब फिर बेनज़ीर ने उन्हें भी एब्सोल्यूटली नोट बोल दिया। सीनियर सियासतदान बेगम आबदा हुसैन ने अपनी किताब में लिखा है, नुसरत भुट्टो बेनज़ीर के हाथ पीले करना चाहती थी और उन्हें अपनी बेटी की शादी की बहुत जल्दी थी। एक सरकारी ऑफिसर शुजा शाह का रिश्ता आया। मिस्टर शुजा ने यह समझा कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का दामाद बनूं
اور اگلے روز مجھے جنرل ضیاء نوکری سے نکال باہر کریں۔ لہٰذا شجاع شاہ نے صدر مملکت جنرل محمد ضیاء الحق کو خط لکھا تاکہ بے نظیر بھٹو سے شادی کی اجازت مل جائے۔ جب بے نظیر بھٹو کو اس ساری بات کا علم ہوا تو جناب پھر محترمہ نے ایسے ڈرپوک آفیسر سے شادی کرنے سے صاف منع کر دیا۔ 2 رشتوں کو نہ بولنے کے بعد خطروں کے کھلاڑی مسٹر آصف علی زرداری کی لندن میں بے نظیر سے ملاقات ہوئی، جس کے بعد محترمہ نے شادی کے لیے ہاں کر دی۔ بے نظیر بھٹو 17 دسمبر 1987 کے روز آصف علی زرداری سے رشتہ ازدواج میں بندھ گئی۔ وہ اپنے شوہر سے عمر میں 2 سال بڑی تھی۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے اپنی شادی پر کس میک اپ آرٹسٹ کی خدمات حاصل کی تھی؟ اگر نہیں تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ محترمہ نے اپنا برائڈل میک اپ کراچی شہر کے نامور میک اپ آرٹسٹ طارق امین سے کروایا تھا۔ طارق امین نے بی بی کی یاد میں اپنے انسٹاگرام پر کچھ تصاویر شیئر کی تھیں جس میں بی بی بہت دلکش دکھائی دے رہی تھی۔ بے نظیر بھٹو کی شادی کئی حوالوں سے یادگار تھی کیونکہ یہ تقریب کسی میرج ہال کی بجائے پیپلز پارٹی کے گھر لیاری کراچی کے ایک بڑے میدان میں منعقد تھی۔ آزاد ذرائع کے مطابق تقریباً 1 لاکھ افراد نے شادی میں شرکت کی۔ اسٹیج پر جیے بھٹو جیے بے نظیر کے نعرے لگتے رہے اور پیپلز پارٹی کے ترانے بھی بجتے رہے۔ بے نظیر بھٹو کی شادی کی اس عوامی تقریب نے ان کے انتخابات اور مقبولیت پر بہت مثبت اثر ڈالا۔ بے نظیر بھٹو کی آصف علی زرداری سے شادی بہت زیادہ خوش قسمت ثابت ہوئی۔ اگلے برس بھٹو فیملی کے سب سے بڑے مخالف جنرل ضیاء الحق طیارے حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ اس کے 1 مہینے بعد بے نظیر اور آصف زرداری کا بیٹا بلاول پیدا ہوا۔ بی بی شہید کی شاندار سیاسی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے بتانا چاہتی ہوں کہ بے نظیر بھٹو کے اس جملے کی گونج آج بھی سیاست کے ایوانوں میں سنائی دیتی ہے: ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج۔ 1988 کے الیکشن کی گہما گہمی میں فرزند پنجاب میاں محمد نواز شریف نے بے نظیر بھٹو کے خلاف تضییق امیز مہم چلائی اور ان کے خلاف اونچے ہتھ کنڈے استعمال کیے۔ اس دور میں بے نظیر بھٹو کی برہنہ تصویر بنوا کر ہیلی کاپٹروں سے پھنکوائی جاتی رہی، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ پیپلز پارٹی نے الیکشن میں کامیابی حاصل کر لی تو بے نظیر بھٹو صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ پوری اسلامی دنیا کی پہلی خاتون سربراہ مملکت منتخب ہوئی۔ آپ سب یہ تو جانتے ہوں گے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو 2 مرتبہ پرائم منسٹر رہیں، لیکن یہ بات بھی آپ کے علم میں ہونی چاہیے کہ وہ 2 بار لیڈر آف دی اپوزیشن بھی رہیں۔ دوستو، شہید رانی محترمہ بے نظیر بھٹو کی بائیو پک کے حوالے سے ہمارے میڈیا پر کافی خبریں سرکولیٹ کرتی رہیں۔ ایسا بتایا گیا کہ ہماری فلم انڈسٹری کی جان مہوش حیات پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی زندگی پر بننے والی فلم میں مرکزی کردار ادا کریں گی اور وہ تب سے بے نظیر بھٹو کے حالات زندگی کا مطالعہ کر رہی ہیں۔ یاد رہے کہ اس فلم کی پروڈکشن کو اس وقت روک دیا گیا جب بی بی کی بیٹی مختار بھٹو نے اس فلم پر اعتراض اٹھایا۔ ذوالفقار علی بھٹو کی 4 اولادوں میں سے صرف صنم بھٹو حیات ہیں، باقی تینوں بچوں کی طبعی نہیں بلکہ حادثاتی موت ہوئی۔ ان کے چھوٹے بیٹے شاہ نواز بھٹو کو 1985 میں فرانس میں زہر دے کر قتل کر دیا گیا۔ میر مرتضیٰ بھٹو 1996 میں اپنی بہن کی وزارت عظمیٰ کے دوران کراچی میں ایک پولیس مقابلے میں گولیوں سے بھون ڈالے گئے، جبکہ بے نظیر بھٹو 2007 میں راولپنڈی جلسے سے واپسی پر لقمہ اجل بنی۔ بے نظیر بھٹو کئی کتابیں لکھ چکی ہیں، جن میں ڈاٹر آف دی ایسٹ زیادہ مشہور کتاب ہے جو مشرق کی بیٹی کے نام سے اردو زبان میں بھی دستیاب ہے۔ بے نظیر بھٹو کی شخصیت کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں یا آپ ہمیں کمنٹس میں لکھ کر بتا سکتے ہیں۔ زاویہ فیکٹس کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ہمیشہ باخبر رہیے اور اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اپنا خیال اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔